अफ़ज़लु सलाती व अकमलु सलाती अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि त्वय्यिबीन त्वाहिरीन व सहबिहिल किरामिल मुत्तकीन मुखलसीन। अम्मा बाद, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। प्रोग्राम इस्तिखारा के साथ जिस वक्त आप बराह रास्त कोह नूर पर देख रहे हैं अपने मेज़बान डॉक्टर मोहम्मद वकास जाफ़र के साथ। नाज़रीन कराम, जो इल्म के मकासद हैं, यानी किसी भी चीज़ का जो मकसद है उसको हम पसे पुष्ट डाल देते हैं। इबादात का और इल्म के हासिल करने का जो मकसद है वो इरफान इलाही है, यानी अल्लाह ताला की पहचान है, अल्लाह ताला की मार्फत है। और जो अल्लाह की पहचान वो इल्म आपको ना दे तो फिर उस इल्म का कोई फ़ायदा नहीं, उस इबादत का कोई फ़ायदा नहीं अगर आपको अल्लाह की पहचान ना हो। इसलिए सूफियाए कराम इरफान इलाही पर, मार्फत इलाही पर जोर देते हैं। और इसी तरह मियाँ मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह ताला अलैह दो दोस्त थे, तो उस दोस्त ने सफ़र किया और दिल्ली चले गए पढ़ने के लिए, और मियाँ मोहम्मद बख्श जो थे वो कश्मीर में ही थे। तो जब वो वहाँ पर पढ़ के 5-6 साल बाद उन्होंने फ़ोन किया, ख़त भेजा, और ख़त के अंदर उन्होंने लिखा कि जी यहाँ पर आप तशरीफ़ ले आए, यहाँ पर मैं ये फ़लाँ किताब पढ़ रहा हूँ, फ़लाँ किताब पढ़ रहा हूँ, फ़लाँ चीज़ें मैं सीख रहा हूँ, तो आप भी आके सीख लें। तो आपने उस ख़त के जवाब में एक शेर लिखा कि दर सर्फ कर दी उम्र अजीज़ यारा, दर महव ना गश्ती ना शनाख्ती खुदारा। आपने फरमाया कि तुमने सारी उम्र जो है वो सर्फ के अंदर गुजार दी है, नाफ को सीखने में गुजार दिया है, कुछ तुमने खुदा की शनाख्ती के लिए, खुदा को पहचानने का भी इल्म हासिल किया है। तो फिर आप दिल्ली से वापस आ गए और आके आपने मियाँ बख्श के हाथ में बैत कर ली और कहा कि आप मुझे अल्लाह की पहचान सिखाइए। तो दोस्तों, असल चीज़ जो होती है इल्म के अंदर, मार्फत के अंदर, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि अल्लाह ताला का हमें इरफान नसीब हो जाए। वही इबादत का मग़ज़ है, वही उलूम का मग़ज़ है। जिसको अल्लाह की पहचान नसीब होगी, अल्लाह की मार्फत नसीब हो गई, वो कामयाब हो गया। इसलिए हम कोशिश किया करें कि हम अपने रब को पहचानने की, अपने रब को मानने के साथ उसकी जान पहचान की भी कोशिश करें, ताकि अल्लाह ताला हमें दुनिया और आखिरत में कामयाब करे, अल्लाह ताला हमारी दुनिया और आखिरत को बेहतर करे। प्रोग्राम का जी आगाज़ करेंगे और अपने मेहमानों से आपका तारुफ कराएंगे। किसी के तारुफ के मोहताज नहीं। वैसे जी हमारे मुस्तकिल पैनल के मेंबर हैं, मेरी मुराद पीरज़ादा साहबजादा हफीजुल्लाह सोहरवर्दी साहब हैं, उनको खुशामदीद कहते हैं, सलाम अक़ीदत पेश करते हैं जी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उनके साथ जी फाजिल जलील नौजवान स्कॉलर, ये भी हमारे इस पैनल का हिस्सा है मुस्तकिल, मेरी मुराद अल्लामा कासिम रसूल साहब से है जी, उनको भी सलाम कहते हैं, खुशामदीद कहते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोनों मेहमानों का शुक्रगुजार हूँ जी, वो तशरीफ़ लाए प्रोग्राम के अंदर जी, और वो आपकी लाइव कॉल्स लेते हैं और आपके जो मसाइल हैं उनका हल देते हैं, और जो भी किसी किस्म की आपको मसले दरपेश होते हैं रूहानी तौर पर और भी माली तौर पे, जो मुश्किलात इंसानों के अंदर जो मौजूद होती हैं उनका हल पेश करते हैं और आपका ताल्लुक़ अल्लाह ताला से जोड़ने की कोशिश करते हैं। अल्लाह ताला इनकी उम्र में, इनके इल्म में बरकतें दे जी, हम दुआगो हैं इस हवाले से। तो नाज़रीन कराम, आप इस प्रोग्राम के इसको जानते हैं चैनल को कि आप हमसे लाइव कॉल्स करते हैं और उस कॉल्स के अंदर अपने मसाइल का हल पूछने की कोशिश करते हैं जी। लाइव कॉल्स का आगाज़ करेंगे और देखते हैं जी पहली कॉल कहाँ से जी। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी क्या नाम है आपका? अब्दुल मजीद। अब्दुल मजीद साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? लाहौर से। क्या पूछना चाहेंगे आप? हाँ सर, मेरे ना रिश्ते में प्रॉब्लम आ रही थी, पिछले दिनों में कोई भाई ने पता करवाया तो उसमें कोई बंदिश आ रही है। अच्छा, ठीक है। हाँ जी। तो आप ये पता करवाना चाहते हैं कि बंदिश किस किस्म की है? तो ये जादू टूटने की है। अच्छा अच्छा, ठीक है। आप अपनी वालदा का नाम बताएं अब्दुल मजीद साहब। खुर्शीद बीबी। तो जहां आप रिश्ता करना चाहते हैं उनका नाम आप जानते हैं? नहीं, पहले मेरी मंगनी हुई थी, टूट गई है। मंगनी होती है दोनों तरफ से। अच्छा। बात होती है बहुत तेजी से। अच्छा। ठीक है, उसके बाद वो जब शादी करीब आती है तो वो ना लम लेट हो जाता काम। चले जी, आपको बताते हैं, आप परेशान ना हो। उसके बाद दूसरी मंगनी हुई है, उन्होंने भी यही कहा, 2 महीने का टाइम 3 माह का दिया था, 2-3 महीने मंगनी गुजर गई। जब शादी की बारी हुई तो वो भी ऐसे ही बस। चले जी, आपको बताते हैं, आप परेशान ना हो अब्दुल मजीद साहब, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला करब फरमाएगा। अगर आप ये समझते हैं कि कोई जादू टोने का असर और आपका रिश्ता खराब हो जाता है, बार बार आपकी मंगनी टूट जाती है,
تو اس حوالے سے جو ہے وہ پیر صاحب آپ کو آگاہ کر دیتے ہیں. اگر وظائف کی صورت میں کوئی ہوئی بات وہ بھی آپ کو بتا دیتے ہیں, آپ پریشان نہ ہو. شکریہ آپ نے کال کیے. جی حضور فرمائیے گا ذرا. بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک سیدی یا حبیب اللہ. میرے بھائی ایک تو آپ نماز کی پابندی کریں, دوسرا 4 جمعۃ المبارک ہر جمعۃ المبارک کو آپ نے سورۃ کہف پڑھنی ہے اور پانی دم کر کے آپ نے پینا ہے اور اپنے گھر میں چھڑکاؤ کرنا ہے. یہ 4 جمعۃ المبارک آپ نے اس عمل کو کرنا ہے. اس کے علاوہ 313 مرتبہ نماز عشاء کے بعد آپ یا ودودو پڑھا کریں. روزانہ جب نماز عشاء پڑھ لیں تو وہیں بیٹھ کے 313 مرتبہ یا ودودو پڑھیں, اور اگر ہو سکے تو نماز مغرب کے بعد یا عشاء کے بعد 2 رکعت نماز نفل برائے حاجات ضرور پڑھا کریں, اور اللہ کے حضور میں اپنی حاجت پیش کر کے دعا مانگا کریں. انشاءاللہ بہت جلد آپ کی جہاں بھی آپ کرنا چاہیں گے آپ کا رشتہ ہو جائے گا. ٹھیک ہے جی, جزاک اللہ جی. پیر صاحب نے آپ کو بتا دی ہے, آپ پریشان نہ ہو, اس وظیفے کو جاری رکھیں جس طرح آپ کو بتایا گیا ہے, آپ اس پہ عمل کریں انشاءاللہ تعالی. پریشان نہ ہو اور ان چیزوں کے اوپر آپ غور نہ کریں کہ کسی نے بندش کر دی فلاں کر دیا. آپ کا کام ہے کہ آپ ان وظائف پہ عمل کریں, اللہ تعالیٰ آپ کی راہیں کھول دے گا, اور جو بھی بندشیں اور رکاوٹیں اللہ تعالیٰ دور فرما دے گا. تیقن کے ساتھ کریں, استقلال کے ساتھ کریں, استقامت کے ساتھ پڑھتے رہیں, ڈٹرمینیشن شو کریں, اللہ تعالیٰ ضرور کرم فرمائے گا. نیکسٹ کال لیتے ہیں جی, دیکھتے ہیں کون کہاں سے ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیا نام ہے آپ کا؟ بات کر رہی ہوں نادیہ. جی کہاں سے بات کری نادیہ بہن؟ ممتانہ صاحب سے. جی کیا پوچھنا چاہتی ہیں آپ؟ میں پوچھنا چاہتی ہوں, شادی کو 10 سال ہو گئے ہیں, اولاد نہیں ہے. اچھا, تو میڈیکل چیک اپ کرایا آپ دونوں نے, میاں بیوی نے؟ جی میڈیکل چیک اپ کروایا ہے. دونوں ٹھیک ہیں؟ ویکنیس بتاتے ہیں. جی تھوڑا سا اونچا بولیں میری بہن. ویکنیس بتاتے ہیں. ویکنیس بتاتے ہیں. اچھا, آپ اپنی والدہ کا نام بتائیں. فردوس. اور شوہر کا نام بتائیں. محمد رفیع. اور ان کی والدہ کا نام؟ نثارہ. اچھا, یہ ویکنیس انہوں نے آپ کو بتائی ہے کہ آپ کے شوہر کو بتائی ہے انہوں نے؟ جی دونوں کو. چلیں جی بتاتے ہیں جی, اس حوالے سے آپ کو بتاتے ہیں. آپ پروگرام دیکھیے. شکریہ آپ نے کال کی ہے. علامہ قاسم صاحب آپ کو اولاد کے حوالے سے بتا دیتے ہیں. جی حضور. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا نور اللہ. بہن ہم دعا گو ہیں, اللہ پاک آپ کو نیک اور صالح اولاد عطا فرمائے. رب تعالیٰ کی بارگاہ میں یقیناً آپ دعا کرتی بھی ہوں گی اور دعا کرنی بھی چاہیے. انبیاء کی سنت بھی ہے کہ رب تعالیٰ کی بارگاہ سے اولاد طلب کرنا, اولاد کے لیے دعا کرنا, پھر اولاد کے فرما بردار ہونے کی دعا کرنا. ہم بھی دعا گو ہیں کہ اللہ پاک آپ کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما دے. بہن صلاۃ الصوم کا اپنا خیال رکھیں. جس طرح ڈاکٹرز نے آپ کو بتایا ویکنس ہے تو اپنا جو ڈائٹ ہے اس کا اچھا خیال رکھیں, اور صلاۃ الصوم کا خیال رکھتے ہوئے نماز فجر کو ادا کرنے کے بعد 3 مرتبہ سورہ یاسین اور 3 مرتبہ ہی سورہ مزمل اول آخر درود پاک کے ساتھ آپ یہ کریں. آپ اپنے ہسبینڈ کو بھی یہ کہہ دیں, اور پھر نماز عشاء کو ادا کرنے کے بعد سورہ مریم کی تلاوت کر لیں 1 مرتبہ. اول آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ آپ یہ عمل کریں. رب تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کریں, انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما دے گا. انشاءاللہ جی ہم دعا گو ہیں. جس طرح علامہ صاحب نے آپ کو بتایا آپ اس پہ عمل کریں میری بہن, اللہ تعالیٰ ضرور کرم فرمائے گا. نیکسٹ کال لیتے ہیں جی. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی کیا نام ہے آپ کا؟ محمد سعید میرا نام ہے جی, اسلام آباد سے بات کر رہا ہوں. جی سعید صاحب کیا پوچھنا چاہتے ہیں آپ؟ جی میرے 2 مسئلے ہیں جی, ایک میری بیٹی کا مسئلہ ہے اور ایک میرا مسئلہ ہے. یہ پیر صاحب کی خدمت میں سلام بھی اور درخواست ہے. میری بیٹی کو تقریباً 8-10 سال سے بیمار ہے. معدے کا مسئلہ ہے, ڈپریشن کا مسئلہ ہے, گھر سے نکل نہیں سکتی, مختلف دوائیاں جو بھی ڈاکٹر اچھی سے اچھی میڈیسن لینے کے باوجود مسئلہ حل نہیں. روحانی طریقے سے جس سے بھی پتہ کیا تکلیف کی صورت میں کہتے ہیں کوئی بندش ہوئی ہے, کوئی کیا کرایا ہوا ہے. اچھا کیا نام ہے بیٹی کا؟ صبا سعید نام ہے جی میری بیٹی کا. کتنی عمر ہے ان کی؟ تقریباً 24 سال جی, 24-25 سال. والدہ کا نام بھی بتا دیں ان کی.
जैतून बीबी है जी। अच्छा, तो जो आप चेक कराते हैं किसी रूहानी तौर पे तो कहते हैं बंदिश है कोई? जी यही कहते हैं कि जी कोई किया कराया, किसी ने छेड़छाड़ की है, तो काफी अरसे से जी बहुत परेशान है। नजर का मसला है और दूसरा इसके मैदे का मसला, डिप्रेशन का मसला, घर से निकल नहीं सकती, मैदे की बहुत ज्यादा तकलीफ है। और दूसरा मेरा मसला है जी, मुझे तो तकरीबन 14-15 साल शुगर है, ब्लड प्रेशर है, नजर का भी मसला है, और मैं जो भी दवाई लेता हूँ, शुगर की इंसुलिन लेता हूँ, दवाई लेता हूँ, तो मेरा मैदा खराब हो जाता है, लूज मोशन शुरू हो जाते हैं, कपड़े ठीक नहीं रहते, शुगर कंट्रोल नहीं होती, और मेरी नमाज जो है वो रह जाती है, और बड़ी परेशान हूँ। अल्लाह ताला करम फरमाए जी। जी समझ आ गई है जी। सही साहब, आप परेशान ना हो, आपका और आपकी बेटी दोनों हवालों से बीमारी है, जो भी मामला है वो पीर साहब आपको बता देते हैं, आप परेशान ना हो। शुक्रिया आपने कॉल की है, उनसे पूछते हैं जी। जी हुजूर। देखें मेरे भाई, बहुत शुक्रिया, आपने सलाम भेजा, हम आपको वापस से उस सलाम का जवाब दे रहे हैं। अल्लाह आप सबको खैरियत से रखे, आमीन जी। आप इस तरह करें कि जो आपने अपनी बेटी का मसला बताया ना, आप लेफ्ट राइट ना जाएं कि कोई क्या कहता है, कोई जादू है, कोई टोना है, कोई कुछ है, इस बात को छोड़ दें। एक तो आप इस तरह करें कि एक ख़त भेज दें जवाबी लिफाफे के साथ, और उसमें पूरी हकीकत लिख के भेज देना। इंशाल्लाह आपको जो भी उसका हल होगा और जो भी कोई तवीज़ात होंगे वो आपको भेज दिए जाएंगे इंशाल्लाह, और उसका तरीका भी बता दिया जाएगा ताकि आप उसको इस्तेमाल करें तो आपकी बेटी ठीक हो जाए। इसके साथ साथ आप 313 मरतबा सुबह की नमाज के बाद, जब तक ख़त नहीं आता या नहीं पहुँचता, 313 मरतबा सूरत फातिहा शरीफ पढ़कर पानी दम करके अपनी बेटी को पिलाएं। ये आप उस वक्त तक इस अमल को आपने जारी रखना है जब तक आपका ख़त नहीं आता। तीसरे नंबर पे जो आपने शुगर बताई है, तो शुगर का बेहतरीन हल है कि सुबह की नमाज के बाद 111 मरतबा बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़कर रोज़ाना पानी दम करके आप पीना है। ये बिस्मिल्लाह शरीफ का पानी पीने से इंशाल्लाह आपकी शुगर जो है वो ठीक हो जाएगी। और आप नमाज की पाबंदी करें, खुद भी अपने बच्चों को भी। जो हम इस दीन मतीन से थोड़े से भटके हुए हैं, तो हम शरअ के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारें। सुबह अपने बच्चों को उठाएं और कुरान मजीद की तिलावत ज़रूर करें, दरूद शरीफ सरकार पर कसरत से पढ़ें। इंशाअल्लाह जितने भी मसाइब व अलाम हैं, मुश्किलात हैं, अल्लाह ताला आपके दूर फरमा देगा इंशाअल्लाह ताला। जी आपको डिटेल में बताया है जी पीर साहब ने, लेकिन जैसे उन्होंने हुक्म दिया है कि आप ख़त भेजें जवाबी लिफाफे के साथ, हमारा पता जो है वो टीवी स्क्रीन पे आ रहा होता है, आप इस पे भेजें सही साहब। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला आपके और आपके घर वालों पे अल्लाह ताला रहम फरमाए और आपकी तमाम मुश्किलात दूर फरमा दे। अल्लाह ताला हम ये दुआ गो अल्लाह ताला हर किस्म की आसानी पैदा फरमाए जी। कॉल लेते हैं जी और देखते हैं कि अब कौन कहाँ से हमसे बात करना चाहता है, क्या पूछना चाहता है और क्या पूछनेगा जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। जी क्या नाम है आप? जी मैं देता हूँ जनाब। आपका नाम क्या है पहले? यास्मीन नाम है मेरा। यास्मीन बहन कहाँ से बात कर रही हैं आप? चकवाल से बात कर रही हूँ। जी क्या पूछना है आपने? भाई के बारे में पूछना था। जी पूछें। भाई का रिश्ता नहीं होता, जान की कोशिश करते हैं, बात बनती है फिर खत्म हो जाती है, कहीं अच्छा हमारी वजह से हो जाती है, कहीं लड़की वालों की तरफ। अच्छा जी ठीक है। अच्छा ये बताइए कि अपने भाई का नाम क्या है आपके? भाई का नाम सुहेल अकबर है। और उनकी वालदा का नाम? रहमत नूर है। रहमत नूर। अच्छा तो और दूसरी बात ये थी कि हमारी जमीन है, हम वो बेचना चाहते हैं लेकिन कोई अच्छा गाहक नहीं आता। चलें इस हवाले से भी आपको बताते हैं, आप परेशान ना हो। शुक्रिया आपने कॉल की है। तो पीर साहब से आपने सवाल किया, इसलिए पीर साहब से मैं कहूँगा कि वो इसका जवाब दे दें। रिश्ते के हवाले से भाई का नहीं हो रहा, आप प्रोग्राम देखिए मेरी बहन, आपको जवाब देते हैं। जी अल्लाह ताला करम फरमाएगा। जी हुजूर। मेरा बेटा आप इस तरह करें कि रोज़ाना जब नमाज असर पढ़ लें तो आप अव्वल आखिर 11-11 मरतबा दरूद शरीफ के साथ सूरत कौसर पढ़नी है। आपने 111 मरतबा सूरत कौसर रोज़ाना पढ़ें और पढ़ें नमाज असर के बाद। इंशाअल्लाह नमाज की पाबंदी करें तो जो आप अपने मामलात बता रहे हैं। दूसरा रहा ज़मीन का मसला जो आप सवाल कर रही थी, तो आप सूरत यासीन 7 दिन मुबीन के साथ पढ़ें। रोज़ाना सूरह यासीन 7 मुबीन है, उस मुबीन पढ़ने का तरीका यह है कि पहली सूरह यासीन शुरू करें, पहली मुबीन पे जाके ख़त्म करें,
پھر واپس آ کے شروع کریں اور دوسری مبین پہ ختم کریں. اس طرح 7 مبین کے ساتھ سورہ یاسین پڑھ کر آپ پانی دم کر کے جس جگہ کو سیل کرنا چاہتے ہیں وہاں پانی کا چھڑکاؤ کریں. یہ 7 دن آپ عمل کریں، انشاءاللہ آپ کی زمین جو ہے وہ سیل ہو جائے گی. شکریہ جی. میری بہن دونوں کا آپ کو جواب دیا ہے پیر صاحب نے، آپ اس پہ عمل کریں، اللہ تعالیٰ کرم فرمائے گا. نیکسٹ کال لیتے ہیں جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مولا صاحب، میں نے آپ سے یہ پوچھنا تھا کہ میں اپنے میاں کو 6 سال سے کہہ رہی ہوں کہ مجھے اپنے ساتھ رکھیں، اپنے ساتھ لے جائیں. میری بہن اپنا نام بتائیں آپ سب سے پہلے. میری بہن، میرا نام مبینہ ہے. آپ کہاں سے بات کر رہی ہوں مبینہ بہن؟ میں گاؤں سے بات کر رہی ہوں. اچھا جی، کیا نام ہے آپ کے شوہر کا؟ ناظم ہے اس کا نام. اچھا، تو وہ کیا علیحدہ رہتے ہیں؟ انہوں نے شادی دوسری کی ہوئی ہے؟ ہاں جی، میں ادھر گاؤں میں رہتی ہوں، وہ ادھر رہتا ہے لاہور میں. اچھا ٹھیک ہے. تو میں کوئی اتنی تنگی والی، کوئی اتنی ایمرجنسی انہیں کچھ بھی نہیں ہے. بینک میں وہ کام کرتا ہے. اچھا، تو آپ کی اولاد ہے؟ بچے ہیں؟ میرے 2 بچے ہیں. اچھا ٹھیک ہے. ہاں جی. چلیں جی، آپ کو بتاتے ہیں، آپ پریشان نہ ہو. ہاں جی، وہ ہمیں ساتھ رکھے، بس میں یہی کہہ رہی ہوں. چلیں میری بہن آپ کو بتاتے ہیں. مسئلہ ہے، آپ میری بہن کا بھی، اس کا شوہر اس کے ساتھ لڑتا ہی رہتا ہے 24 گھنٹے. کیا نام ہے وہ بہن کا؟ سنا. چلیں آپ کو بتاتے، دونوں حوالوں سے بتاتے ہیں. خرچہ نہیں دیتا اس کو، لڑتا ہے. جی سمجھ آ گئی، جی سمجھ آ گئی. جی آپ کو بتاتے ہیں. شکریہ آپ نے کال کی. علامہ قاسم صاحب آپ کو اس حوالے سے گائیڈ کر دیتے ہیں. جی حضور. جی بالکل بہن، ہم تو دعا گو ہیں، اللہ پاک آپ کے لیے آسانیاں فرمائے اور آپ کے شوہر کا دل نرم فرمائے، اور تاکہ دوبارہ سے پیار، اتفاق اور محبت جو ہے اسی طرح آپ اپنی زندگی گزاریں مل کے. بہن نمازوں کا آپ خیال رکھیں. یقین ہے کہ آپ پہلے بھی نمازوں کو ادا کرتی ہوں گی. آپ اپنے گھر والوں سے بھی کہیں کہ وہ نمازوں کا خیال رکھیں. نماز فجر کو ادا کرنے کے بعد بہن سورہ یاسین کی تلاوت اپنے گھر پہ ایک معمول بنا لیں، چاہے اس پریشانی میں ہوں یا اس پریشانی سے نکل بھی جائیں. جتنے بھی ناظرین سن رہے ہیں، قرآن پاک کی تلاوت لازمی کریں. سورہ یاسین کی تلاوت آپ اپنے گھر پہ کریں. اس کے بعد ایک تسبیح استغفر اللہ اور ایک تسبیح آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین اول آخر درود پاک کے ساتھ. اور رات عشاء کی نماز کو ادا کرنے کے بعد یہ 2 تسبیحیں کرنی ہے، استغفر اللہ کی اور آیت کریمہ کی اول آخر درود پاک کے ساتھ. رب تعالیٰ کی بارگاہ میں پھر دعا کرنی ہے. انشاءاللہ اللہ پاک اپنا کرم فرمائے گا، اور جو یہ آپ کی پریشانی ہے اس پریشانی کو دور کرتے ہوئے آپ میں اور آپ کے شوہر میں دوبارہ اتفاق، پیار اور محبت قائم فرما دے گا. جو وہ دوسرا بھی جو ان کی بہن کے حوالے. جی بہن کا رشتے کا بہن کا مسئلہ تھا کہ وہ شوہر جو ہیں وہ غصہ کرتے ہیں. جی بالکل بہن سے بھی یہی گزارش ہے، آپ اپنی بہن سے گزارش کر دیں کہ وہ نمازوں کا خیال رکھیں. نمازوں کو ادا کرنے کے بعد سورہ یاسین اور سورہ رحمان کی تلاوت اپنے گھر پہ کر لیں، تاکہ رب تعالیٰ کی رحمت و برکتوں کا نزول ہو، اور گھر میں جو بے سکونی ہے، بے چینی ہے، وہ قرآن پاک کی تلاوت کے صدقے سے اللہ پاک دور کر دے گا. اللہ تعالیٰ کرم فرمائے. جی میری بہن، جیسے آپ کو جواب دیا ہے، سارے وظائف کی صورت میں بتا دیا ہے، آپ کی بہن کے بارے میں بھی بتا دیا، آپ اس پہ عمل کریں، اللہ تعالیٰ کرم فرمائے گا. اور ہم دعا گو ہیں، دعا کے لیے ہی یہاں موجود رہتے ہیں، آپ کے مسائل کے حل کے لیے. روحانی طور پہ جو بھی آپ کو مسائل ہیں، ویسے بھی جو معاشی طور پہ، معاشرتی طور پہ مسائل ہیں ہمارے، ان کو دور کرنے کی ہم کوشش کرتے ہیں. جی نیکسٹ کال لیتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیا نام ہے آپ کا؟ میرا عبدالحمید نام ہے، میں باغ سے بول رہا ہوں، آزاد کشمیر سے. جی پوچھیں، کیا پوچھنا ہے آپ نے؟ میں نے یہ پوچھنا ہے کہ میرے کچھ پریشانیاں ہیں. ابھی ہفتے میں کام کر کے پھر واپس آتا ہوں تو شام کو یا صبح وہ کام خراب ہو جاتا ہے. اچھا جی. یہ کتنے گھر میں کافی پریشانی ہے، اس کا کیا حل نکالتے ہیں؟ آپ یہ بتائیں کہ کتنے عرصے سے یہ پریشانی آپ کو لاحق ہے؟ تقریباً 6-7 ماہ ہو گئے. ہر کام کر کے واپس ادھر سے کلیئر کر کے واپس آتا ہوں تو دوسرے دن وہ کام خراب ہو جاتا ہے. والدہ کا نام بتائیں آپ. شرف ہمیشہ نام ہے میرا. چلیں آپ کو بتاتے. شکریہ آپ نے کال کی ہے. پیر صاحب آپ کو بتا دیتے ہیں، آپ پریشان نہ ہو کہ آپ کا کام کیوں خراب ہو جاتا ہے، کیا وجہ ہے اس کی. جی حضور بتائیے گا ذرا. دیکھیں وقاص صاحب، آپ اس ماشاءاللہ جانتے ہیں کہ ہمارے اپنے ہی کیے ہوئے ہوتے ہیں اعمال، ایسے ہی جس کی وجہ سے ہمیں پھر پرابلم اور مسائل جو ہیں یہ پیدا ہو جاتے ہیں.
میرے بھائی کوئی نہ کوئی کمیاں کوتاہیاں تو ہوتی ہیں ہر انسان سے، لیکن آپ ہر نماز پڑھنے کے بعد سب سے زیادہ اللہ کے حضور میں استغفار کیا کریں، جتنا کر سکتے ہیں وہ کیا کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ ہر نماز کے بعد ایک تسبیح یا ظاہر ہو یا باطن ہو، یا ظاہر ہو یا باطن ہو کی ایک تسبیح ضرور پڑھیں، اور اول آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی آپ نے پڑھنا ہے۔ تو آپ اس عمل کو بھی کریں اور استغفار بھی جتنا کر سکتے ہیں آپ کریں نماز کے ساتھ۔ انشاءاللہ اللہ کے حضور سے دعا کریں کہ اللہ آپ کی مشکلات کو آسان فرما دے۔ جی جزاک اللہ جی، جس سے آپ نے آپ کو بتایا، پریشان نہ ہو، اس پہ عمل کریں جی، اللہ تعالیٰ ضرور کرم فرمائیں گے، اس امید کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ کرم فرمائے۔ نیکسٹ کال لیتے ہیں جی، دیکھتے ہیں کون کہاں سے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام ماریہ ہے، جی ماریہ بہن، کہاں سے بات کر رہی ہیں آپ؟ بھکر سے بات کر رہی ہوں۔ جی کیا پوچھنا ہے آپ نے میری بہن؟ جی ہم نے نا ایک نیا گھر لینا ہے، تو اس کے لیے کوئی وظیفہ بتا دیں۔ اچھا، یہ گھر پہلے موجود ہے، آپ دوسرا لینا چاہتی ہیں گھر؟ جی نہیں، نیا لینا ہے ہم نے۔ اچھا، اپنی والدہ کا نام بتائیں۔ رفیہ بیگم۔ تو یہ جو گھر ہے میری بہن، آپ شادی شدہ ہیں، شوہر کے ساتھ رہتی ہیں کہ ماں باپ کے گھر میں رہتی ہیں؟ جی جی شادی شدہ ہوں، 2 بچے ہیں۔ چلیں آپ کو بتاتے ہیں جی، علامہ قاسم صاحب آپ کو بتا دیتے ہیں اس حوالے سے کہ گھر خریدنا چاہتے ہیں اور اس کے لیے کوئی وظیفہ چاہتی ہیں، بتا دیں جی حضور۔ بالکل بہن، ہم تو دعا گو ہیں، جتنے بھی ناظرین کال کرتے ہیں سبھی کے لیے اس پروگرام کے لاسٹ میں اجتماعی دعا کی جاتی ہے۔ اللہ پاک پتہ نہیں کس کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کو دیکھتے ہوئے دعا کو قبول کر لیتا ہے، الحمدللہ۔ بہن آپ صلاۃ و صوم کا خیال رکھیں، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے، آپ نے نیت کی ہے، اس کے لیے آپ کے ہسبینڈ جو ہیں ظاہری سی بات ہے اسٹرگل کر رہے ہوں گے اس گول کو اچیو کرنے کے لیے، ہم دعا گو ہیں اللہ پاک اس میں آسانیاں پیدا فرمائے، اور جو آپ کی ایک تمنا ہے، نیک تمنا ہے، اللہ پاک اس کو پورا فرمائے۔ نمازوں کا خیال رکھیں، آپ اپنے ہسبینڈ سے بھی یہی گزارش کریں کہ نمازوں کا خیال رکھیں۔ سب سے پہلے نماز ہے، پھر اس کے بعد جو ہے وظائف ہیں، فرائض پھر وظائف، تاکہ جب فرائض کی پابندی ہوگی اس کے بعد جب آپ رب تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کریں گی تو اللہ پاک انشاءاللہ آپ کی دعا کو قبول بھی کر لے گا۔ تو نماز فجر کو ادا کرنے کے بعد بہن سورہ یاسین کی تلاوت کر لیں، آپ اپنے ہسبینڈ سے بھی یہ کہہ دیں، اور سورہ یاسین کی تلاوت کرنے کے بعد سورہ رحمان کی تلاوت، اول آخر درود پاک کے ساتھ دن بھر میں قرآن پاک کی تلاوت بھی کریں، نمازوں کا خیال رکھیں، کثرت کے ساتھ درود پاک بھی، رب تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کہ انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی اس نیک تمنا کو پورا فرما دے گا۔ ضرور جی، انشاءاللہ تعالیٰ، جزاک اللہ جی، اللہ تعالیٰ ضرور کرم فرمائیں گے۔ کال لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی سر، میرا نام عثمہ ہے، میں منڈی شادیمہ سے بول رہی ہوں۔ عثمہ بہن تھوڑا سا اونچا بولیں، آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے، جگہ چینج کر۔ عثمہ ہے، میں منڈی شادیمہ سے بول رہی ہوں۔ جی کیا پوچھنا چاہتی ہیں میری بہن آپ؟ سر میں نے یہ پوچھنا ہے، میں پچھلے 1.5-2 سال سے بہت زیادہ بیمار ہوں، ایک بیماری ختم نہیں ہوتی، دوسری بار شروع چلتی ہے، بہت علاج کروایا ہے، روحانی بھی اور میڈیکل بھی، پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے، ہر کام میں رکاوٹ ہے سر۔ یہ بتائیے ڈاکٹرز کیا کہتے ہیں، کس قسم کی بیماری ہے آپ کو؟ جی ڈاکٹر کہتے ہیں بالکل صحیح نہیں، آپ اس کی نہیں ہے۔ آپ شادی شدہ ہیں میری بہن؟ نہیں ہم میرڈ۔ اچھا، تو اپنی والدہ کا نام بتائیں۔ جی مسرت۔ اچھا، تو یہ 1.5-2 سالوں سے روحانی طور پہ چیک کرایا تو کیا کہتے ہیں وہ؟ سر کہتے ہیں کچھ بھی نہیں ہے۔ اچھا چلیں جی، آپ کو بتاتے ہیں، دونوں والوں سے بتاتے ہیں جی، نہ میڈیکلی طور پہ کوئی پرابلم ہے اور نہ کوئی روحانی طور پہ کوئی پرابلم بتاتے ہیں، لیکن پریشان ہے اور 1.5 سال سے جو ہے جی کیری میں بیمار رہتی ہیں۔ دیکھیں، جو انسان کو بے سکونی ہوتی ہے نا، جی جی، یہ سب سے بڑی پرابلم ہوتی ہے، جس کو ہم ٹینشن کہتے ہیں۔ ہر وقت بندہ ٹینشن میں، ڈپریشن کا بندہ اسی ٹینشن میں رہ کے مریض ہو جاتا ہے۔ تو میرا بیٹا صاحب ظاہر ہے جو بے سکونی ہے، ڈپریشن میں انسان رہتا ہے، یہ بہت بڑی پرابلم ہے۔ آپ اس کو ایزی نہ سمجھے کہ مجھے پرابلم کوئی نہیں، اسی کے ساتھ ہی اعصاب انسان کے جو ہے نا وہ ساتھ چھوڑ جاتے ہیں۔ آپ ایک تو اپنی بے سکونی ختم کریں، ہر وقت تھوڑا تھوڑا خوش رہا کریں، کہ خوشی کے ساتھ جیسے بھی لمحات ہوں
इंसान के ज़िंदगी के अप डाउन इंसान का होता रहता है। तो डॉक्टर बता रहे हैं आपको कुछ नहीं है, रूहानी तौर पर आपने देखा कुछ नहीं है, लेकिन कुछ है ज़रूर। आप ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह का जिक्र किया करें ताकि आपको सुकून रहे। जब आप सुकून में होंगी तो आपका डिप्रेशन ख़त्म हो जाएगा और इंशाअल्लाह आप ठीक हो जाएंगी। आपने अब कसरत से आपने अल्लाह का जिक्र करना है और इस जिक्र के साथ साथ आपने हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर कसरत से दुरूद शरीफ भी पढ़ना है। आप रोज़ाना बल्कि हर नमाज के बाद एक तस्बीह ला इलाहा इल्ला अंता सुबहानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, ये एक तस्बीह हर नमाज के बाद आप ज़रूर पढ़ा करें और इंशाअल्लाह अल्लाह के हुज़ूर में दुआ हम भी करेंगे, आप भी करेंगे, अल्लाह ताला आपको सुकून क़ल्ब अता फरमाए। चलिए ठीक है जी, जज़ाकल्लाह जी। पीर साहब ने आपको बताया मेरी बहन, आप डिप्रेशन से निकलें, अल्लाह ताला करम फरमाएगा। मसरूफ़ रहा करें और अल्लाह का जिक्र किया करें, किसी न किसी काम में मसरूफ़ रहा करें तो इंशाअल्लाह ताला ये आपकी जो प्रॉब्लम है वो दूर हो जाएगी। प्रोग्राम का सिलसिला जारी है लेकिन एक ब्रेक। खुशामदीद कहते हैं जी तमाम देखने और सुनने वालों को। आप इस वक्त प्रोग्राम इस्तिखारा देख रहे हैं कोहिनूर पर अपने मेज़बान डॉक्टर मोहम्मद वकास जाफर के साथ, और प्रोग्राम का सिलसिला जारी है और लाइव कॉल्स आ रही हैं। आप कॉल्स कर सकते हैं, हमारा नंबर PTCL का टीवी स्क्रीन पे शो होता रहता है, आप इस पर कॉल कर सकते हैं। और आप हमें अगर कोई ऐसा मसला जो तफसील तलब है और यह ऐसा मसला है जो आप यहाँ पे हमसे शेयर नहीं कर सकते लाइव कॉल में, तो आप हमें ख़त लिख सकते हैं या व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। और ख़त जब लिखें तो आप ज़रूर कोशिश किया करें कि जवाबी लिफाफे के साथ भेजें ताकि आपको उसका जवाब मिल सके। और बाज़ औक़ात लोग शिकायत करते हैं कि हमें जवाब नहीं मिला, उसकी वजह ये होती है कि आपने जवाबी लिफाफा साथ नहीं भेजा होता। कॉल्स लेते हैं जी, पहली कॉल लेते हैं ब्रेक के बाद। कौन कहाँ से है? अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी, क्या नाम है आपका? मोहतरम, मैंने अपनी बीवी के बारे में पूछा है। मेरी बीवी का नाम है शगुफ्ता। अच्छा जी। और उनकी वालदा का नाम है गुलजारा बीबी। अच्छा जी। और मेरी वाइफ की उम्र 40 साल है और वो काफी अरसे से बीमार है। मतलब एक बीमारी उनको छोड़ती है तो दूसरी लग जाती है, दूसरी छोड़ती है तो तीसरी। मतलब बड़े अरसे से हम बड़ा इलाज भी करवा रहे हैं, बड़े डॉक्टरों को भी दिखाया है, अच्छा लेकिन जी। कोई अफाका नहीं हो रहा। चलें जी, आपको बताते हैं, आप परेशान ना हो, अल्लाह ताला करम फरमाएगा। आप प्रोग्राम देखिए, पीर साहब आपको इस हवाले से गाइड कर देते हैं कि क्या हो सकता है आपकी वाइफ के बारे में, वो क्यों बीमार रहती हैं, इसकी वजह क्या है जी, पूछते हैं उनसे। जी हुजूर। देखिए मेरे भाई, आपने दो काम करने हैं। एक तो ये है कि सुबह की सुन्नत और फ़र्ज़ के दरमियान आपने 41 मरतबा सूरत फातिहा शरीफ पढ़नी है और पानी दम करके पिलाना है। इसके साथ साथ चीनी की एक वाइट प्लेट ले लें बड़ी सारी, और सूरत बय्यिना आखिरी पारे में है, लम यकुनिल लज़ीना कफ़रू मिन अहलिल किताबि वल मुशरिकीना मुनफ़क्कीना हत्ता तातियहुमुल बय्यिना। ये आखिरी पारे में सूरत है। इसको आपने 11 दिन रोज़ाना एक दफ़ा लिख कर, बिस्मिल्लाह भी साथ लिखनी है, एक दफ़ा रोज़ाना लिख कर, अगर ज़ाफ़रान के साथ लिखें तो बहुत ही बेहतर है, तो लिख कर तो पानी मिला के तो ये अपनी मिसेज को पिलाएं। ये 11 दिन आपने अमल करना है और 21 दिन वो सूरत फातिहा वाला करना है। इसके बाद आप हमें ज़रूर बताएंगे कि क्या सूरत हाल है आपकी मिसेज की। इंशाअल्लाह हम दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला उसको सेहत और तंदुरुस्ती अता आमीन जी, आमीन। जज़ाकल्लाह जी, पीर साहब ने तफसील के साथ बताया है, आप अमल करें, अल्लाह ताला ज़रूर करम फरमाएंगे जी। नेक्स्ट कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम सर जी। जी, क्या नाम है आपका? मोहम्मद नईम बात कर रहा हूँ सर जी। कहाँ से बात करें नईम साहब? सर कस्बा गुजरात से। जी, क्या पूछना चाहते हैं आप? सर जी कारोबारी मसला है सर जी, काश्तकारी की है, उसमें भी बिल्कुल कोई रिजल्ट नहीं आ रहा है सर जी। कोई काम भी है बिल्कुल बंद है, नहीं लग रहा है, दिल भी नहीं कर रहा है किसी काम का भी। आप क्या कारोबार करते हैं नईम भाई? आप किस चीज का कारोबार करते हैं? मजदूरी करता हूँ।
اچھا اچھا، تو کتنے عرصے سے پرابلم چل رہی ہے آپ کی؟ سر 3 تو 4 سال سے۔ اچھا، اپنی والدہ کا نام بتائیے۔ جی سر، اپنی والدہ کا نام بتائیں آپ۔ انور مائی سر جی۔ چلیں آپ کو بتاتے ہیں، آپ پروگرام دیکھیے، شکریہ آپ نے کال کی ہے۔ علامہ قاسم صاحب آپ کی اس حوالے سے رہنمائی کر دیتے ہیں۔ جی حضور۔ بھائی اللہ پاک آپ کے لیے آسانیاں فرمائے اور آپ کی جو مشکل ہے اس مشکل کو دور کر دے۔ آپ نمازوں کا خیال رکھیں، صلاۃ و صوم کا خیال رکھیں، اپنے گھر پہ قرآن پاک کی تلاوت کریں۔ نماز فجر کو ادا کرنے کے بعد سورہ یاسین اور اس کے بعد ایک تسبیح استغفر اللہ کی کرنی ہے، اول آخر درود پاک کے ساتھ۔ فرمایا گیا جو اس کی کثرت کرتا ہے استغفار کی، وَرَزَقَهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ، تو پھر رب تعالیٰ اس کو وہاں سے رزق عطا فرماتا ہے جہاں سے اس کا وہم و گمان بھی نہ ہو۔ اسی طرح نماز عشاء کے بعد آپ نے 2 تسبیحیں استغفر اللہ کی کرنی ہے، اول آخر درود پاک کے ساتھ، اور اپنا صدقہ اس مال میں سے صدقہ لازمی دے، کیونکہ حدیث مبارکہ میں جو صدقہ نہیں دیتا اس کے مال میں برکت نہیں رہتی، اور پھر ایک جگہ پہ جو عشر نہیں نکالتا تو رب تعالیٰ اس کے مال میں برکت نہیں رکھتا، اس کے مال میں اضافہ نہیں ہوتا۔ تو آپ کو جس طرح بتایا گیا ہے نمازوں کا سب سے پہلے خیال رکھیں، پھر جس طرح وظیفہ بتا دیا گیا قرآن پاک کی تلاوت کی صورت میں، استغفر اللہ کی صورت میں پابندی کریں، رب تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کریں، انشاءاللہ اللہ پاک آسانیاں فرما دے گا۔ جزاک اللہ جی، آپ کو بتا دیا ہے اور آپ اس پہ عمل کریں، اللہ تعالیٰ آپ کے مالی مشکلات کو دور فرمائے۔ مزید آگے بڑھتے ہیں جی، دیکھتے ہیں کون کہاں سے ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا نام ہے آپ کا؟ خضر ریاض۔ کہاں سے بات کر رہے ہیں خضر ریاض بھائی؟ فالیہ سے جی، کیا پوچھنا ہے آپ نے؟ اولاد نرینہ نہیں ہے، اس کے لیے پوچھنا ہے کیا میری قسمت میں ہے یا اس کے لیے وظیفہ؟ اچھی اولاد نہیں ہے، والدہ کا نام بتائیں آپ۔ سردارہ بی بی۔ اپنی بیوی کا نام بتائیں۔ رابعہ بی بی۔ اور ان کی والدہ کا نام؟ مودہ ناصر۔ خضر ریاض بھائی آپ نے چیک اپ کرایا، میڈیکل چیک اپ کرایا ہے؟ میڈیکل چیک اپ کرایا ہے۔ اچھا، دونوں کا کرایا ہے؟ جی۔ چلیں بتاتے ہیں جی خضر ریاض بھائی، آپ کو اولاد کے حوالے سے، اولاد نرینہ کے حوالے سے پوچھنا چاہتے ہیں۔ جی حضور، کوئی وظیفہ بتا دیجیے ہم کو۔ دیکھیں میرے بھائی، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اولاد نرینہ عطا فرمانی ہے۔ ہم بھی دعا گو ہیں، آپ بھی اللہ کے حضور میں دعا کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ ایک دعا ہے وہ ہر نماز کے بعد پڑھ لیا کریں، ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما۔ یہ سورۃ فرقان ہے اور اس کا آخری رکوع ہے 19ویں پارے میں، یہ جا کے سورت ختم ہو رہی ہے۔ تو یہ دعا ہر نماز کے بعد جو ہے نا، یہ 11 دفعہ آپ ضرور پڑھیں اور اس کے بعد اللہ کے حضور میں دعا کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو اولاد نرینہ عطا فرمائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ جی ہم دعا گو ہیں، استقلال کے ساتھ یہ پڑھتے رہیں، قرآن سے اپنا تعلق جوڑیں، اللہ تعالیٰ ضرور کرم فرمائے گا۔ کال لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام سر، میرا نام امجد ہے۔ جی امجد بھائی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ ان سے ایک مسئلے کا حل پوچھنا ہے کہ میرے گھر میں نا میاں بیوی کی لڑائی بڑی ہوتی ہے ہماری۔ اچھا۔ تو میری جو مسز ہے نا وہ کسی نہ کسی موقع پہ نا لڑائی ضرور کرتی ہے۔ اب میرے بہن بھائیوں میں بھی اس کی لڑائی ہو گئی ہے۔ اچھا جی۔ اور میری چھوٹی سسٹر ہے، اس کا وہ جب بھی وہ آتی ہے نا تو ہمارے گھر لڑائی شروع ہو جاتی ہے، تو مجھے پتہ نہیں چل رہا کیا مسئلہ ہے۔ امجد بھائی یہ بتائیں، جوائنٹ فیملی سسٹم ہے، بہن بھائی آپ کے دوسرے جو بھائی ساتھ رہتے ہیں اکٹھے آپ؟ نہیں سر، میں بتا رہا ہوں کہ میری سسٹر جو ہے نا وہ تو شدرے رہتی ہے اور بڑا بھائی اوپر رہتا ہے، میں نیچے رہتا ہوں، لیکن جب بھی میری چھوٹی سسٹر، پہلے کبھی نہیں ہوا تھا، اب یہ 3-4 مرتبہ اس طرح ہو کہ جب بھی وہ آتی ہے نا تو گھر میں نا لڑائی ہو جاتی ہے۔ میری چھوٹی بہن ہے، میری بیٹیوں کی طرح۔ چلیں اللہ تعالیٰ کرم۔ بیوی اس کو دیکھنا پسند نہیں کرتی۔ آپ اپنی بیوی کا نام بتائیے۔ میری مسز کا نام ہے عائشہ، اس کی والدہ کا نام ہے گلناز۔ چلیں آپ پریشان نہ ہو، اللہ تعالیٰ کرم فرمائے گا۔ میں نے اپنی بہن کو اپنی بیٹیوں کی طرح مان دینے کی وفات کے بعد اس کی اللہ تعالیٰ کرم فرمائے جی۔ اللہ تعالیٰ کرم فرمائے گا، آپ پریشان نہ ہو امجد بھائی، آپ روئے نہ، اللہ تعالیٰ ضرور کرم فرمائے گا، پریشان نہ ہو انشاءاللہ تعالیٰ۔ ہم بھی دعا کرتے ہیں، آپ بھی دعا کریں کہ آپ کی بیوی کا دل نرم ہو جائے اور وہ مواخات کا جو رشتہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے قائم فرمایا مسلمانوں کے درمیان، اس کا ان کے اوپر اثر ہو جائے اور وہ تمام جو پرابلمس ہیں وہ دور ہو جائیں۔ وظائف کی صورت میں اگر کوئی بات ہے تو علامہ قاسم صاحب سے ہم پوچھ لیتے ہیں۔ جی حضور۔ جی بالکل بھائی،
काफ़ी परेशान थे आप, लेकिन परेशान होना इस बात का हल नहीं है। आप अपने घर पे नमाज़ों का ख्याल रखें। आप जितने भी अहबाब हैं घर पे सभी सलातो सोम का ख्याल रखें। अपने घर पे कुरान पाक की तिलावत करें ताकि बरकतों रहमतों का नुज़ूल हो और ऐसा माहौल ही ना बन पाए, ऐसा एनवायरनमेंट ही ना क्रिएट हो। और दूसरी बात कि जब भी आप अपने घर पे दाखिल हों, आप अपने घर वालों को भी मेरा ये पैगाम दे दें कि वो बुलंद आवाज़ से सलाम ज़रूर किया करें। यकून बरकतन अलैका व अला अहलि बैतिक, सलाम के बदले में रब ताला तुम पर, तुम्हारे घर वालों पर। हदीस मुबारक का मफ़हूम है कि अल्लाह पाक आप पर और आपके घर वालों पर, हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह पाक इसके सदक़े से आप पर, आपके घर वालों पर रहमत व बरकतों का नुज़ूल फरमा देगा। और दूसरी बात, आप अपनी वाइफ से ये कह दें कि जब भी कोई ऐसा मामला हो, ज़ाहिर सी बात है जब इंसान गुस्से में आता है तो तभी ये मामला जो हैं ख़राब होते हैं। तो हदीस मुबारक में है कि जब भी गुस्सा आए तो इंसान को चाहिए इन कलिमात की कसरत के साथ तिलावत करे। अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिनश शैतानिर रजीम, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिनश शैतानिर रजीम। जब भी वो घर पे आए या आपकी जो वाइफ है या जो भी नाज़रीन सुन रहे हैं गुस्से में आए तो इन कलिमात की तिलावत करें कसरत के साथ। इंशाअल्लाह जो वो गुस्से वाला मामला है वो बेहतर हो जाएगा। बाकी जिस तरह आपको बता दिया गया है आप कसरत करें, नमाजों को अदा करें, वजीफे की कसरत करें, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आसानी इंशाअल्लाह जी। जज़ाकल्लाह जी। इमाम साहब ने आपको बताया है, अल्लाह ताला करम फरमाए। बहुत परेशान थे आप, इस पे अमल करें, अल्लाह ताला जरूर करम फरमाएगा। लास्ट कॉल लेते हैं जी प्रोग्राम की, कौन कहाँ से देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या नाम है आपका? मेरा नाम नजर हुसैन है जी। नजर हुसैन साहब, हाँ, मेरी बीवी है, उसको 20 साल से शुगर है, हार्ट की पेशेंट है। अच्छा जी। लेकिन जितना इलाज कराता हूँ वो ठीक नहीं होती। अच्छा, कोई ऐसा वजीफा बताएं ताकि उनको नींद भी नहीं आती। अच्छा, आप अपनी बीवी का नाम बताएंगे? उसका नाम है नसीम बीवी। उनकी वालदा का नाम? सब हरी मई। चलें, अल्लाह ताला करम फरमाए। शुक्रिया आपने कॉल की है जी। बीवी के हवाले से वो दिल की पेशेंट भी हैं जी, शुगर भी है उनको। इंशाल्लाह ठीक हो जाएगी मेरे भाई। आप 11 दिन का एक अमल बता रहा हूँ कि 700 मरतबा बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़कर पानी दम करके अपनी मिसेज को रोज़ाना पिलाएं। 11 दिन अमल करें, इंशाल्लाह शुगर ठीक हो जाएगी और आपकी मिसेज का जो हार्ट का प्रॉब्लम है वो भी इंशाल्लाह बेहतर हो जाएगी इंशाल्लाह ताला जी। प्रोग्राम का जी वक्त ख़त्म हो गया। मैं अल्लामा हफीज़ुल्लाह सोहरवर्दी साहब का भी मशकूर हूँ और अल्लामा कासिम साहब का वो प्रोग्राम में शरीक हुए और उन्होंने मसाइल बताए। अल्लाह ताला इनके इल्म में और अमल में बरकतें दे। और क्योंकि प्रोग्राम के आखिर में दुआ होती है, पीर साहब दुआ कराते हैं कि मैं उसमें पीर साहब से ये गुजारिश करूँगा कि हमारे बड़े ही अजीज़, मेरे बड़े भाई और बड़े ही दोस्त शफीक भाई के तौर पे जो नूरुल हसन साहब मेज़बान भी हैं, अदाकार भी हैं, उनके वालिद की डेथ हुई फैज़ुल हसन साहब की, उनके लिए भी दुआ करें, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे। मैं खुसूसी तौर पे ये कहना चाहता हूँ कि पीर साहब उनके लिए दुआ करें, अल्लाह ताला उनकी कब्र की मनाजिल को आसान फरमाए। जी हुज़ूर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लम अलैहि। आमीन। अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। आमीन। इलाहुल आलमीन, हमारे इस प्रोग्राम में जितने भी सवालात के ज़रिए हमारे दोस्त साहबा मर्द व ज़न शामिल हुए, हमारी दुआ में शामिल हैं, परवरदिगार आलम सदक़े करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का सब की हाजात को पूरा फरमा, आमीन। सबको अपने मकासद में कामयाबियाँ फरमा, आमीन। बीमारों को सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमा, आमीन। जो बे औलाद है उन्हें साहिब औलाद बना, आमीन। पूरी उम्मत में इत्तिफाक और इत्तेहाद की फ़िज़ा पैदा फरमा। आमीन। आमीन। जिन मेरे भाइयों ने भाईचारे की फ़िज़ा के लिए, इत्तेहाद के लिए, इत्तिफाक के लिए, नाचाकी को दूर करने के लिए कहा, सवाल किया, मौला उन सब में इत्तिफाक पैदा फरमा। आमीन। इलाहुल आलमीन, जो माँ बाप अपनी बच्चियों और बच्चों के मसाइल में, रिश्तों में परेशान हैं, उनके बेहतर से बेहतर असबाब पैदा फरमा। आमीन। जितने कलमा गो दुनिया से चले गए, परवरदिगार आलम सबकी मग़फ़िरत फरमा। आमीन। बिलखुसूस जो हमारे वकास भाई के दोस्त फैज़ुल हसन साहब जिनका इंतकाल हुआ, परवरदिगार आलम तू अपने ख़ास जुवारे रहमत में जगाता फरमा, सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ़ फरमा, उनकी आने वाली मंजिलों को आसान फरमा। या इलाहुल आलमीन, करवट करवट उन्हें राहत अता फरमा। उनके जितने भी लवाहिकीन हैं, रिश्तेदार हैं, आल औलाद है, सबको सब्र जमील अता फरमा।
اللہم رب اغفر ورحم وانت خیر الراحمین وصلی اللہ علی النبی الکریم الامین وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.